बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, आज कोई ख़बर नहीं। आज आपको दिखाते हैं 3 वायरल वीडियो और आज का रियाल रेट सऊदी अरेबिया से। عزيز مبارك، الله يمسيك بالخير ويمسي متابعينك بكل خير. هذا اهداء لك ولمتابعينك. الصناعية بالطائف اليوم الأحد الموافق 4 سبتمبر 17/2 عام 1445. سحابة غزيرة جدا. पाकिस्तान। फौरी बैंक अल जजीरा 80 रुपए 70 पैसे फीस 10 रियाल। चलते हैं आज की अपनी लास्ट खबर की जानिब और देखते हैं कौन सा बैंक किस मुल्क के लिए कितना रेट दे रहा है। अल-राजिह बैंक 80 रुपए 58 पैसे फीस 10 रियाल। वेस्टर्न यूनियन 80 रुपए 86 पैसे फीस 23 रियाल। मनी ग्राम 80 रुपए 44 पैसे फीस 23 रियाल। टेली मनी 80 रुपए 50 पैसे फीस 15 रियाल। इंडिया। फौरी बैंक अल जजीरा 21 रुपए 68 पैसे फीस 10 रियाल। STC पे 21 रुपए 63 पैसे फीस 17.25 रियाल। अल-राजिह बैंक 21 रुपए 66 पैसे फीस 20 रियाल। वेस्टर्न यूनियन 21 रुपए 78 पैसे फीस 17.25 रियाल। मनी ग्राम 21 रुपए 60 पैसे फीस 23 रियाल। इंजाज बैंक 21 रुपए 56 पैसे फीस 15 रियाल। बांग्लादेश। फौरी बैंक अल जजीरा 28 टका 80 पविशा फीस 10 रियाल। STC पे 28 टका 78 पविशा फीस 17.25 रियाल। अल-राजिह बैंक 28 टका 7 पविशा फीस 17.25 रियाल। वेस्टर्न यूनियन 28 टका 82 पविशा फीस 17.25 रियाल। मनी ग्राम 28 टका 66 पविशा फीस 18.50 रियाल। इंजाज बैंक 28 टका 68 पविशा फीस 15 रियाल। ايش تسوي انت؟ انا سويت تيمو هذا تيمم؟ ايوه. لا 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 هذا زي وضوء. زي وضوء. يا جماعة التيمم مو كذا، هذا غسيل وضوء. يا ابوي التيمم ايوه لازم نفيد الناس ونفيد التيمم. ايوه خبطة كذا واحدة، ايوه تنفخ يدك كذا وتمسح وجهك كامل، وجه كامل، وبعدين تمسح طرف يدك سواء للخير او بس طرف الكف او مسح ضربتين. هو ضربة واحدة تمسح الوجه كامل وطرف اليد وطرف اليد. هذا التيمم صلى الله وبارك. مو كذا تراب. شوف وجه حقه كيف راح يا ولد. اسوي انا وضوء عشان ما هو فعلا كثير من الناس ما يعرفوا التيمم، يفكروا وضوء بالتراب. اسوي كذا يعني ها.